वो अपने स्वीट के सोफे पर आंखों पर कुशन रखे चित लेटा हुआ था। जब फाइज कमरे में दाखिल हुआ, आंखों में वाज़ेह हैरत थी। खाजिन के सूट की जैकेट लापरवाही से दूसरे सोफे पे पड़ी थी, टाई नीचे कारपेट पे थी और उसकी सफ़ेद बेदाग शर्ट के कफ फोल्ड हुए थे। स्टील के चेन वाली घड़ी के डायल पे दिन के 2:30 बज रहे थे और वो पेट पे दोनों हाथ बांधे बेहिस्सो हरकत पड़ा हुआ था। फाइज के चेहरे पे हैरत की जगह परेशानी ने ले ली, क्योंकि इसका बॉस कभी एक पल भी काम किए बगैर नहीं रह सकता था। फाइज को समझ न आई, आया कुछ बोले या इसी तरह खामोशी से खड़ा रहे। उसकी मुश्किल खाजिन के सवाल ने हल कर दी, जो बड़ी ठहरी आवाज़ में पूछ रहा था, जब तुमने उसका इंटरव्यू लिया था उसके चेहरे के तासुरात क्या थे? जी सर। उसका चेहरा करीब से देखने में कैसा लगता है, उदास या खुश? सर, मैंने इनको गौर से देखा नहीं है। उसका नाम क्या है? कमरे में खामोशी छाई रही। तो तुम नहीं बताओगे? मुझे माफ़ कर दें, आपने मुझे हदायत कर रखी है कि मैं किसी भी सूरत आपको उनका नाम और घर का पता नहीं बताऊंगा, और अगर कभी मैं सीधा उसके दफ्तर चला गया तो वो आपको वहाँ नहीं मिलेंगी। कुछ पल बाद खाजिन ने अगला सवाल किया, क्या उसकी शादी हो गई? फाजिन ने सोचते हुए जवाब दिया, नहीं सर। कुछ देर तक खाजिन बिल्कुल खामोश रहा, फिर चेहरे से कुशन नीचे फेंक कर उठ बैठा। फाइज ने देखा खाजिन की आंखें लाल अंगारा हो रही थी, तब उस पर खुला वो लड़की खाजिन पे कितना गहरा असर रखती थी। वो अपनी आंखें मसलते हुए फाइज से पूछने लगा, क्या तुम्हारे पास सर दर्द की दवा है? मैं मंगवा देता हूँ। फाइज ने इंटरकॉम पर पैगाम छोड़ दिया, हाँ प्लीज़, क्योंकि मुझे लग रहा है मेरा सर फट जाएगा। मैंने पैगाम छोड़ा है, कुछ देर तक रूम सर्विस दवा दे जाएगी। सर, एक ज़रूरी सवाल पूछना था। पूछो। वापसी की टिकट इस हफ्ते की रखूं या अगले हफ्ते की ही रहे? ये सवाल तुम यकीनन मम्मी की कॉल के तनाजुर में पूछ रहे हो। जी सर। फ़ैज़, मैं एक बात सोच रहा हूँ। क्या सर? अगर मैं उससे शादी कर लेता हूँ तो क्या मेरे गुनाह का अज़ाला हो जाएगा? फ़ाइज़ की समझ ना आया इस सवाल का क्या जवाब बनता है। बड़ी मुश्किल से बोला, सर, मम्मी आपके लिए लड़की पसंद कर चुकी हैं। ये सारा मसला उसी कॉल के बाद ही तो हुआ है, जब से मम्मी की पसंद से मिलने की हामी भरी है। वो अहमद की ऑफ़िस वाली लड़की मेरे जहन से नहीं निकलती। यार, ये अजीब मुसीबत है। यानी अगर मैं अपनी माँ को राज़ी करने के लिए शादी कर भी लेता हूँ तब भी मुझे सुकून नहीं मिलने वाला। क्या मेरा गुनाह इतना अजीम है? दरवाजे पे दस्तक हुई। फ़ाइज़ ने दरवाज़ा खोला। सामने बैरा ट्रे लिए खड़ा था। फ़ाइज़ ने वहीं टिप देकर उसे फारिग कर दिया, खुद ट्रे लेकर दरवाज़ा बंद किया। फ़ाइज़ ने गिलास पानी का भरकर गोलियों समेत खाजिन के हवाले किया। उसने चुपचाप दोनों गोलियां निगल लीं। कभी कभी मुझे लगता है मेरा दुश्मन बाहर नहीं है, बल्कि मेरे अंदर छुप कर बैठा है और एक दिन मुझे ख़त्म कर देगा। वो वीरान नज़रों से खिड़की से बाहर की मुतहर्रिक दुनिया को देख रहा था और फ़ाइज़ लब भींचे अपने बॉस को देख रहा था। क्या हम कल वापस जा सकते हैं? एक मीटिंग बाकी है। कल तो नहीं, परसों का चांस बन सकता है। ठीक है, फिर परसों का टिकट करवा लो, जैसे आपकी मर्ज़ी। फ़ाइज़ अपने फ़ोन पर मसरूफ़ हो गया, जबकि वो अभी तक खिड़की से बाहर देख रहा था। अचानक पूछने लगा, क्या वो बाकायदगी से दफ्तर आती है? फ़ाइज़, उसका दायां बाजू ऐसे ही मशहूर नहीं था, फ़ौरन जान गया कि खाजिन आखिर किसकी बात पूछ रहा है। गला साफ़ करते हुए जवाब दिया, जी सर। क्या उसको लेने ले जाने वाली सवारी का इंतज़ाम किया हुआ है? जी सर, पहले दिन से पिक एंड ड्रॉप की सहूलत दी है। फ़ाइज़, मैं जब तक अपने मसाइल हल नहीं कर लेता मुझे शादी नहीं करनी है। अभी तो मैं अकेला हूँ, इसलिए मुतासिर भी सिर्फ मैं हूँ। अगर शादीशुदा होता तो ख़ुद सोचो मेरे साथ मज़ीद कितने लोग मुसलसल परेशान रहते। सर, ज़रूरी तो नहीं कि ऐसा हो। ये भी तो हो सकता है शादी के बाद आप नई ज़िंदगी की मसरूफियात में पुरानी उलझनें भूल जाएं। फ़ाइज़, जो बात तुम भूल रहे हो वो ये कि उलझनों से निकला जा सकता है, मगर गुनाह के बाद ज़मीर की मार से बचा नहीं जा सकता। सर, जो हुआ वो एक हादसा था और आपको वो हादसा भुलाकर आगे बढ़ जाना चाहिए। हादसात की नोयत में फ़र्क होता है फ़ाइज़। कुछ हादसे ज़िंदगी भर आपके साथ रहते हैं, ना उनको भुलाया जा सकता है, ना मिटाया जा सकता है। खैर, तुम जाकर आराम करो, कल मिलते हैं। मैं आज जल्दी सोने के मूड में हूँ। हो सकता है कि लंबी नींद लेने से मेरे हवास कुछ काबू में आ जाएं। जी सर, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़। और देखो, कल मुझे याद करवा देना, बच्चों बच्चियों के लिए शॉपिंग करनी है। मेरे फ़ोन पे कुछ 100 फरमाइशें आई हैं। फ़ाइज़ धीरे से मुस्कुरा दिया, सर बेफ़िक्र रहें, हर लिस्ट की एक कॉपी मुझे भी मौसूल हो चुकी है। खाजिन अपने भांजे भांजियों के अदा पर खुल के हंसा, जो हर दफ़ा उसके फॉरेन टूर पे इसी तरह फरमाइशों की भरमार करते थे। देखो, जा तो रहे हो, पर ध्यान रखना जैशमा के साथ अपने मखसूस रूड और एरोगेंट अंदाज में बात मत करना। बड़ी हसासी लगती है। तुम्हें पसंद ना आए तो कोई बात नहीं, ना करना शादी, पर उसकी दिल आज़ारी का बाइस बिल्कुल मत बनना। उसने आंखें घुमाई। मम्मी, आपकी बातों से यही साबित हो रहा है जैसे मैं कोई बंदे खाने वाली बला हूँ। कल रात से अब तक कोई 250 मरतबा आप यही बात दोहरा चुकी हैं।
अगर वो इतनी नाजुक है, मेरे साथ 2 पल गुजारने से ही टूट फूट जाएगी तो बता दें, मैं जाता ही नहीं हूँ। वो तप कर बोला तो तहमीना को एहसास हुआ शायद ज़्यादती कर रही हैं। अच्छा सॉरी, पर क्या ये मुमकिन नहीं कि मैं भी इसी डेट पर तुम्हारे साथ चलूँ? अब की बार ख़राब मूड के बावजूद वो खुल के हंसा, मम्मी की पेशानी पे बोसा लिया और धीमे से बोला, ट्रस्ट मी, कोई उल्टा सीधा सवाल नहीं करूँगा, बस अंदर जाकर उसके भाई और वालदा को भी मिलकर आना, और कुछ कुछ गिफ्ट्स मैंने गाड़ी में रखवा दिए हैं, वो निकल कर उनको दे देना। याद रहा तो दे दूंगा। गॉड सेक, मम्मी मैं लड़की से मिलने जा रहा हूँ, किसी जंगी जहाज़ पर नहीं। तुम ही इनको कुछ समझाओ। इसने दानिया की तरफ मदद तलब नज़रों से देखते हुए कहा। वो मुस्कुराते हुए बोली, जहाँ तुम्हारी बात आ जाएगी, मम्मी कभी किसी और की बात पे यकीन नहीं करती हैं, और अब जैशमा दूसरा ऐसा फर्द साबित हुई है जिसके हवाले से किसी और को लब कुशाई करने की भी इजाज़त नहीं है। चलो गली मुक्की। वो बाहर निकल आया। मम्मी वहीं दरवाजे में रुक कर उसको जाते देख रही थी। नेवी ब्लू स्लिम फिट फॉर्मल सूट, बगैर टाई के, लाइट पिंक शर्ट और ब्राउन बेल्ट और ब्राउन ही ड्रेस शूज़। अपने दराज कद और चौड़े शानों के साथ खुशबू में बसा उसका वजूद खासा जच रहा था। रिमोट की से अपने सफ़ेद BMW X5M का लॉक खोला और ड्राइविंग सीट संभाल ली। चौकीदार ने इसको अंदर से आते देख कर ही गेट खोल दिया था। इंजन स्टार्ट करके आंखों पर डार्क शेड्स रखने से पहले इसने अपनी साइड का शीशा नीचे करके तहमीना को हाथ हिलाया। जवाब में उनकी मुस्कुराहट देखकर गाड़ी आगे बढ़ा दी। वो जानता था दानिया अब तक अपने फ़ोन पे मसरूफ़ हो चुकी होगी। आखिर बाकी 3 बहनों की तो अपडेट करना था उसने, जिनके कई मैसेजेस खाजिन के अपने फ़ोन पर आ चुके थे। गेट से निकलते ही उसने गाड़ी अगले गियर में डाली और स्पीड बढ़ा दी। साथ ही एक नज़र अपनी घड़ी पर डाली। ये काम ज़्यादा से ज़्यादा 1 घंटे में मुकम्मल करके लंच आवर्स के बाद इसको ऑफिस का रुख करना था। मम्मी को फ़िलहाल मुतमईन करने के लिए फ़र्जी सी कार्रवाई पाने पर तैयार हुआ था, क्योंकि अगर वैसे ही इनकार कर देता, इस सूरत में इनकार की कोई अहमियत नहीं होनी थी। मम्मी का मूड ऐसा नहीं लग रहा था कि इस दफ़ा वो किसी किस्म की रियायत करेंगी। वो रात ही सोच चुका था, मुलाकात के बाद आकर कह देगा लड़की पसंद नहीं आई, और जब तक मम्मी कोई और लड़की पसंद करेंगी इसको थोड़ा सा वक्त मिल जाएगा। फुप्पो अम्मी कह रही हैं अगर आप तैयार हैं तो बाहर आ जाएं। वो पहले ही बहुत झिझक रही थी। अपने जवान होते भतीजे भतीजी से बचकर तैयार होने के बावजूद अंदर कमरे में ही छुपी बैठी थी। अपनी फुप्पी का बगौर जायज़ा लिया और अंदर आ गया। वो सिमटी सी बेड के किनारे पर टिकी हुई थी। वो इसके बराबर बैठा और अपना बाजू जैशमा के कंधे पर फैलाया। तैयारी के नाम पर सिर्फ लिबास बदल कर ताज़ा चोटी बनाई गई थी। खड्डी का कुर्ता शलवार, साथ में नाजुक से हमरंग बन जूते। फुप्पो में सोच रहा था, इंसानी ज़िंदगी भी दरख्तों की तरह है। बाहर आती है तो हर शाख पर हरे पत्ते निकल आते हैं, खुश रंग फूल खिलते हैं, और जब ख़िज़ां आती है सारे फूल मुरझाकर शाखों से गिर जाते हैं। आप पहचान ही नहीं पाते आया ये वही दरख्त है जिसने सारी गर्मियाँ घनी छाँव दी थी। अब कैसे कुमलाया सा नंगा हुआ खड़ा है। अभी जैसे हम अपने बाग का हाल देखें तो दिल मानता ही नहीं कि सारे दरख्त बाहर के आते ही सरसब्ज़ व शादाब हो जाने हैं, बल्कि इनकी वीरानी देखकर ऐसा लगता है जैसे भी इनके अंदर ज़िंदगी की रमक बची ही नहीं। आपको मेरी बात अजीब लग रही होगी, मगर पौधों को क्यों मैंने इंसानों से मिलाया है, इसकी वजह आपको बताऊंगा, मगर अभी नहीं। अभी वो जो एक औरत आई हैं जो आपको अपनी बहू बनाना चाहती हैं, उनका बेटा आया हुआ है, इसलिए अम्मी आपको बुला रही हैं। जैशमा ने होंठ काटते हुए इस बात में सर हिलाया। दानियाल 15 साल का हो रहा था। कद में जैशमा से 2-4 इंच लंबा हो चुका था। दानियाल से 5 साल छोटी सबा थी, जो इस वक्त ड्राइंग रूम के दरवाजे में खड़ी होकर बाकायदा रो रही थी। अम्मी मैं आपको वार्न कर रही हूँ, जोशा फुप्पी बिल्कुल भी गंदे अंकल के साथ नहीं जाएंगी। फरहीन भाभी ने एक शर्मिंदा सी नज़र खाजन पर डाली जो इंतहाई बेआराम मालूम हो रहा था। खाजन मैं माजरत चाहती हूँ, प्लीज़ तुम सबा की बातों का बुरा ना मनाना। एक बड़ी पुरतकल्लुफ़ सी खींच खांच कर झूठी मुस्कुराहट चेहरे पर सजा कर उसने घड़ी पे एक और नज़र डाली। अंदाज जिताने वाला था। तभी दानियाल की संगत में वो कमरे में दाखिल हुई। एक बेख्तियार उठी नज़र झुकना भूल गई। माथे पे एक आध तेवरी आई। बड़े नामहसूस अंदाज में अपने सीधे हाथ से उल्टे हाथ की पुश्त पर जोर की चुटकी काटी तो इल्म हुआ ये ख्वाब हरगिज़ नहीं है, वो तो हकीकत में इसके सामने खड़ी थी। चेहरे पे सारी बेजारी की जगह संजीदगी ने ले ली। माथे पे इतने सर्द मौसम के बावजूद पसीने के कतरे चमक गए। यह तो शुक्र हुआ फरहीन और दानियाल सबा की जानी मुतवज्जा हो गए, जो अब और भी निडर होकर खाजन को गंदा अजनबी चोर बोल रही थी, जो उनके घर उसकी प्यारी फुप्पी को चुराने के लिए आया था। चलें। जैशमा के पूछने पर वो होश में आया और जल्दी से उठकर बाहर को चल पड़ा।
وہ اس کی کیفیت پر حیران تو ہوئی، بھابھی کے اشارہ کرنے پر اس کے پیچھے چلی آئی۔ یہاں وہ گاڑی کا فرنٹ پیسنجر سیٹ کا دروازہ واک کیے اس کے انتظار میں کھڑا ہونے کے باوجود نظریں چرا رہا تھا، بلکہ یہاں سے بھاگنے کا سوچ رہا تھا۔ زیشما کے بیٹھتی اس نے دروازہ بند کیا، گھوم کر دوسری جانب سے آ کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی، چابی اس کے ہاتھ میں تھی۔ سواری برابر میں موجود تھی اور وہ اڑی ہوئی رنگت لیے کار سے باہر دیکھنے میں مصروف تھا۔ زیشما منتظر رہی کہ وہ گاڑی سٹارٹ کرے گا، پھر ایسا لگا کسی بھی لمحے اس کو گاڑی سے اتر جانے کا بولنے والا ہے۔ اندر سے صبا کی زور زور سے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ بالآخر اس کو کہنا پڑا، آپ اگر چاہیں تو ہم اندر بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں، کہیں باہر جانا کوئی ضروری تو نہیں۔ اندر آپ کی بھتیجی میرا سر پھاڑ دے گی۔ وہ کہنا نہیں چاہ رہا تھا مگر منہ سے نکل گیا۔ صبا تشدد پسند بالکل بھی نہیں ہے، چلیں تشدد نہ صحیح، شدت پسند تو ہے ہی۔ زیشما کو سمجھ نہ آیا اس بات کر کیا کہے، مگر بولی، دیکھیے اگر آپ یہ سوچ کر پریشان ہیں کہ آپ کی شادی مجھ سے ہو رہی ہے تو بے فکر ہو جائیں۔ میں نے ابھی تک اپنے والد صاحب کے سامنے اس رشتے کے لیے ہاں نہیں کی ہے، مگر میری والدہ تو بارات لانے کی تیاریاں کر رہی ہیں۔ آپ کی والدہ انتہائی پرخلوص خاتون ہے، وہ جب پہلی دفعہ ہمارے گھر آئی تھی تو وہ اس بات سے بے خبر تھی کہ میں بیوہ ہوں۔ اب شاید وہ میرا دل نہ توڑنے کے چکر میں آپ کے ساتھ زبردستی کر رہی ہیں۔ تو کیا اگر میں انکار کر دیتا ہوں تو آپ کا دل نہیں ٹوٹے گا؟ زیشما نے نفی میں سر ہلایا، بالکل بھی نہیں۔ دونوں کی نظریں سامنے ٹکی ہوئی تھیں، جہاں درخت کی شاخ پہ برڈ فیڈر لگا ہوا تھا جس پر دو کالی چڑیاں بیٹھ کر چگ رہی تھیں۔ کیا آپ گاڑی چلا لیتی ہیں؟ اتنے غیر متوقع سوال پہ اس نے بے اختیار گردن موڑ کر اپنے برابر میں بیٹھے اس اجنبی کو دیکھا جو انتہائی الجھا ہوا معلوم ہو رہا تھا۔ جی، مگر آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ نیچے اتر کر اس طرف آئیں، میں بتاتا ہوں۔ وہ خود گاڑی سے نکل گیا۔ زیشما اب جی بھر کر حیران ہو رہی تھی۔ اس نے آ کر زیشما کا دروازہ کھولا اور چابی اس کی جانب بڑھا دی۔ نہ سمجھی سے دیکھتے ہوئے اس نے خازن کے ہاتھ سے چابی لے لی، گاڑی سے اتر کر دوسری جانب جا کر اس کی چھوڑی ہوئی سیٹ پر جا بیٹھی۔ وہ بڑے تھکے ہوئے انداز میں اس کے برابر بیٹھا ہوا تھا، کسی گہری سوچ میں گم۔ زیشما نے انجن سٹارٹ کیا، ملازم کب کا دروازہ کھول کر کھڑا تھا۔ وہ گاڑی باہر لے آئی اور بغیر کچھ سوچے کہ کہاں جانا ہے خاموشی سے گاڑی چلاتی رہی۔ ابھی آپ کو دیکھ کر میرے دل میں جو بات آ رہی ہے۔ وہ اپنے خیالوں سے چونکا، سیدھا ہو کر بیٹھا، نظر ترچھی کر کے اس کو ایک پل کے لیے دیکھا جو دونوں ہاتھ اسٹیئرنگ پہ جمائے پورے دھیان سے سامنے دیکھتے بڑی ہی رش والی جگہ سے گاڑی نکال دی تھی۔ بولیں؟ زیشما نے ایک سیکنڈ کو گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ ایسا معلوم ہو رہا ہے آپ کسی کو دل دے چکے ہیں اور اپنی والدہ سے کہنے کی جرت بھی نہیں، اس لیے اجڑے پجڑے سے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ آپ کو یقین سا ہو گیا زبردستی آپ کی میرے ساتھ شادی کروا دیں گی۔ وہ دھیمے سے ہنس دیا۔ مس زیشما، آئی وش میرا مسئلہ اس قدر غیر پیچیدہ ہوتا۔ کیا میں آپ کی کوئی مدد کر سکتی ہوں؟ اگر یہ بتا دوں میں آپ سے شادی نہیں کروں گی، کیا اس سے آپ کو تھوڑا سا حوصلہ ملے گا؟ آپ کیوں مجھ سے شادی نہیں کریں گی؟ کیونکہ میری شادی ہو چکی ہوئی ہے۔ کس سے؟ میرے مرحوم شوہر سعد سے۔ کیا محبت کی شادی تھی؟ ہاں بھی اور نہیں بھی۔ اس کا کیا مطلب ہوا؟ مطلب کہ سعد نے مجھے پسند کیا، ابو سے رشتہ مانگا، انہوں نے ہاں کر دی اور شادی ہو گئی۔ پھر کیا ہوا؟ تقدیر کا وار۔ میں اس کو تقدیر کا وار اس لیے سمجھتی ہوں کہ آدمی کا لکھا شاید ہی پورا ہو، مگر جو اللہ نے لکھا ہے اس میں نہ جھوٹ ہے نہ کوئی جھول، وہ پورا ہو کر ہی رہتا ہے۔ اگر آپ نے شادی نہیں کرنی ہے تو میری امی کو سیدھا انکار کیوں نہیں کیا؟ آپ کی والدہ بہت ہی نفیس خاتون ہیں اور اتنی محبت سے پیش آتی ہیں کہ ان کا دل میں توڑنا نہیں چاہتی، نہ ہی اپنے ابو جی کے لیے تکلیف کا باعث بننا چاہتی ہوں۔ بس انہی دو وجوہات کی بنا پر ابھی آپ کے ساتھ آئی ہوں۔ ہم یوں ہی سڑکوں پر گھوم پھر کر واپس چلیں گے، جا کر میں اپنے گھر پہ کہہ دوں گی آپ نے مجھے ریجیکٹ کر دیا۔ آپ اپنے گھر جا کر کہہ دیجیے گا میں نے آپ کو ریجیکٹ کر دیا، بس دی اینڈ۔ یعنی میں اتنا گیا گزرا ہوں جسے دیکھے بغیر ہی آپ ریجیکٹ کر رہی ہیں؟ زیشما کی نظریں سامنے سڑک پہ تھیں اور وہ بڑے ریلیکس انداز میں بیٹھا اپنی جانب کی کھڑکی سے باہر دیکھ رہا تھا۔ آپ نے ایک گانا سنا ہے جس کے بول ہیں اینا اکھیاں چ پاواں کیویں کجلا وے اکھیاں چ تو وسدا؟ نہیں، میں نہیں جانتا ہوں، ایسا کوئی گانا بھی ہے؟ خازن نے جیب سے اپنا موبائل برآمد کیا، یوٹیوب آن کر کے بلوٹوتھ کے ذریعے اپنی کار کے ساتھ کنیکٹ کیا، آواز اونچی کی تو گاڑی کے ساؤنڈ سسٹم میں گانے کا میوزک گونجنے لگا۔ پورا گانا سننے کے بعد خازن نے اسٹیریو بند کر کے موبائل اپنے سامنے ڈیش بورڈ پہ ڈال دیا اور بڑے عام سے انداز میں پوچھا، مس زیشما، آپ کی آنکھوں میں کون بستا ہے؟ مسٹر خازن، یہ بھی بھلا کوئی پوچھنے والی بات ہے؟ آف کورس، ساتھ کے علاوہ اور کون ہوگا؟ خازن نے بھویں اچکائیں۔ آیا بات تو یہی سچ تھی؟ اگر آپ کا موڈ مزید سڑکوں پہ بلا مقصد گھومنے سے بھر گیا ہو تو کیا میں ایک جگہ دکھا سکتی ہوں؟
क्यों नहीं? मैं घर से ही सोच कर आया था, मुझे आपके साथ जल्दी जल्दी लंच करके वापस भागना है, मगर मैं भाग नहीं पा रहा हूँ। गाड़ी में खामोशी छा गई। नहर पे आके पुल से उतरते इसने मोड़ काटा। अब गाड़ी नहर के किनारे किनारे भाग रही थी। आप गाड़ी अच्छी चला लेती हैं। थैंक यू। आपकी गाड़ी चलाने का मुझे मज़ा आ रहा है। बड़ी हमवार किस्म की ड्राइविंग। छोटा मोटा खड्डा तो महसूस ही नहीं होता। आपको पसंद आई? हाँ, यही तो कह रही हूँ। चलें फिर, आज से गाड़ी आपकी। जैश्मा की हंसी निकल गई। अच्छा मजाक है। मजाक नहीं है, जो भी है मुझे हंसा ज़रूर गया। क्यों, क्या आप तो आम तौर पर हंसती नहीं हैं? बहुत कम। क्या ऐसा साथ की वजह से है? हाँ भी और नहीं भी। अब इसका क्या मतलब? इसका ही मतलब है मैं शुरू से थोड़ी कम गो हूँ। मुझे तो ऐसा महसूस नहीं हुआ, क्योंकि अब मैं काफ़ी बदल गई हूँ, बल्कि ख़ुद को बदला है। कोई ख़ास वजह? हाँ। क्या? पहले मेरी खामोशी पर कोई सवाल नहीं उठता था। अगर सारा दिन भी ना बोलूँ तो कोई बुरा नहीं मनाता था। सबको पता था मेरी आदत ही ऐसी है। मगर साथ के जाने के बाद सबका सारा ध्यान मेरी तरफ हो गया। अब्बू के सामने 5 मिनट से ज़्यादा खामोश बैठी रहूँ तो ब्लड प्रेशर की दवा ज़्यादा मकदार में लेने पर मजबूर हो जाते हैं। भाई खामोश देख लें तो आधा दिन मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुझे बहलाने के चक्कर में लग जाते हैं, और सब जैसे ये बात भूल चुके हैं कि मैं हमेशा से कम बोलती थी। अब इन गुज़रे 2 सालों के अंदर मैं जितना बोली हूँ, सारी ज़िंदगी नहीं बोली होंगी। गाड़ी एक बड़ी सी 4 दीवारी के बाहर आकर रुक गई। अगर तो एक कब्रिस्तान है, मैं हरगिज़ भी आपके साथ यहाँ नहीं जाऊँगा। गाड़ी का इंजन बंद करते हुए जैश्मा ने ताज्जुब से गर्दन मोड़कर खाजन के चेहरे को देखा, जो पिछले पूरे घंटे से लेकर अब तक पहली दफ़ा उसकी आंखों में देखकर बात कर रहा था। लब दांतों में दबाकर जैश्मा ने अपनी मुस्कुराहट छुपाई। आप तो इंतहाई डरपोक इंसान वाक़ई हैं। जो मर्ज़ी समझती फिरें, मैंने कौन सा आपसे शादी करनी है। अब की बार जैश्मा का कहकहा बुलंद हुआ। खाजन ने जानबूझकर उसकी जानिब नहीं देखा। नीचे आ जाएं, ये कोई कब्रिस्तान नहीं है, बल्कि बड़े मज़े की जगह है। आइए आपको लाहौर के बेस्ट नान रोल खिलाती हूँ। गाड़ी से तो निकल आया, मगर चेहरे पे साफ लिखा था, खुशी से नहीं आया। गेट पार करके अंदर आए। बहुत बड़ा अहाता था जिसमें हरियाली हरियाली थी। बहुत सारे लोग गार्डनिंग टूल उठाए यहाँ वहाँ आ जा रहे थे। आप बताना पसंद करेंगी कि हम कहाँ मौजूद हैं? उससे 1-2 कदम आगे चलती जैश्मा रुकी, अपना आंचल सर पे बराबर किया और बोली, इस जगह का नाम पब्लिक फार्म हाउस है। असल में ये किसान की ज़मीन है, जो कि अब आबादी में आ गई हुई है। जिन लोगों को गार्डनिंग का शौक़ है मगर अपने घरों में इतनी जगह नहीं रखते जहां अपना शौक़ पूरा कर सकें, वो लोग इधर जगह किराए पर लेकर सब्जियां वगैरह लगाते हैं। महीने के हिसाब से किराया दिया जाता है। यहाँ वो सामने देख रहे हैं, वो ट्यूबवेल है। इसके अलावा नहरी पानी भी लगता है। तो आप भी बागबानी का शौक़ रखती हैं? कोई ऐसा वैसा? मैंने अपनी क्यारियों में सर्दियों की हर सब्ज़ी लगाई है। इसके अलावा ग्रीन हाउस में सब्ज़ टमाटर, मिर्चें और स्ट्रॉबेरीज़ भी उगाई हैं। ये शौक़ अपने घर पे क्यों नहीं पूरा किया? इतनी दूर आकर क्यों? घर पे अगर आपने गौर किया हो, सिर्फ दरख्त मौजूद हैं, वो भी बस 2 या 3। भाभी ने भाई से बोलकर बाकी सारा फर्श मार्बल करवा दिया। बहुत साल पहले से मैं यहाँ आती हूँ। साथ के एक दोस्त ने हमें इस जगह के बारे में बताया था। बताने के साथ साथ पगडंडी पे एहतियात से चलती हुई आगे बढ़ रही थी, और वो इसका साथ देने पर मजबूर था। जैश्मा जी, आप कैसी हैं? फलक शेर साहब, मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं तो A1 हूँ। आज आप दोपहर के वक्त नज़र आ रही हैं, कोई ख़ास वजह? आम तौर पर तो आप या सुबह के वक्त आती हैं या शाम में। नहीं, कोई ख़ास वजह नहीं। असल में खाजन अयाज साहब हैं, हमारे फैमिली फ्रेंड। बस इन्हीं को अपनी सब्ज़ियाँ दिखाने आई हूँ। ओह अच्छा अच्छा। फलक शेर ने सर तापा खाजन का जायज़ा लेते हुए बज़ाहिर मुस्कुराहट को कायम रखा। हाथ मुसाफे के लिए भी बढ़ाया, मगर अंदाज में नापसंदीदगी थी। खाजन ने अपना सीधा हाथ जेब से निकालकर मुसाफे किया। फलक शेर, इसको 24-25 साल का नौजवान मालूम हुआ। हेलो फलक शेर साहब। हेलो जी। आपकी शक्ल जानी पहचानी से महसूस हो रही है। क्या मैंने आपको कहीं देखा है? मेरा ख्याल है कि नहीं। आपने किसी और को देखा होगा जो मेरा हम शक्ल हो। अरे याद आया, आप तो वही हैं, खाजन अयाज, मशहूर ड्रामा और फिल्म प्रोड्यूसर। जी ठीक पहचाना। सर, आपकी प्रोडक्शन के अंडर बनने वाले सारे ड्रामे लाजवाब होते हैं। थैंक यू। मगर इसमें मुझसे ज़्यादा मेरी टीम का हाथ है, ख़ास कर डायरेक्टर्स का। मैं तो बस पैसा लगाता हूँ। क्या आपके साथ एक सेल्फ़ी ले सकता हूँ? क्यों नहीं। आप जैश्मा के दोस्त हैं, इस नाते से तो ग्रुप सेल्फ़ी बनती है। फलक शेर के चेहरे की मुस्कुराहट और बड़ी हो गई। इसने अपनी जेब से अपना फ़ोन बरामद किया, जिसे खाजिन ने थाम लिया, और जैश्मा के करीब हुआ। दरमियान में वो खड़ी थी, एक तरफ खाजिन जो कि खासा करीब था, जबकि फलक शेर झिझकता सा थोड़े फासले पे खड़ा था। खाजिन ने 2 तस्वीरें कैप्चर करके फ़ोन शुक्रिया के साथ वापस कर दिया। फलक शेर वापस जा रहा था जब जैश्मा की आवाज़ पे रोका। अगर तकलीफ़ ना हो
तो जाते हुए رولز والے چاچا سے کہہ دیجیے گا 4 رول اور 3 بوتلیں ادھر بھجوا دیں. ابھی بول دیتا ہوں. یہ بھی یاد رہے میرا بل آپ نہیں دیں گے. آج تو آپ منع کریں ہی نا. آپ کے رول خاص خازن صاحب کے لیے ہوں گے جو آج میں لاؤں گا. خازن صاحب آج میرے مہمان ہیں. اگلی دفعہ آپ ان کو اپنے برتھ ڈے پہ انوائٹ کیجیے گا اور جی بھر کر خدمت کرنا، پر آج نہیں. اپنی کیاریوں کے پاس پہنچ کر زیشما نے بازو کھول کر فخر سے کہا، یہ میری سبزیاں ہیں، ذرا بوجھیں تو کون کون سی ہے؟ اچھا کوشش کرتا ہوں. پنجوں کے بل کیاری کے قریب بیٹھ گیا جبکہ زیشما شیڈ کا دروازہ کھول کر اندر سے ایک فولڈ چیئر لے آئی. لا کر کھولنے کے بعد خازن کے قریب رکھ دی جو بڑے غور سے کیاری کا جائزہ لے رہا تھا. یہ دھنیا ہے، مگر اس کے درمیان اتنی جنگلی بوٹیاں کیوں اگی ہوئی ہیں؟ آپ پیسٹا سائز استعمال کیا کریں جناب عالی. جس کو آپ جنگلی بوٹی کہہ رہے ہیں وہ میری پالک ہے. وہ خفیف سا ہو کر مسکرایا. سورج سیدھا اس کے چہرے پہ چمک رہا تھا. اس نے دھنیے کی ایک ٹہنی توڑی اور اپنی جگہ پہ کھڑا ہو گیا. یعنی میں پہلی ٹیسٹ میں فیل ہوا ہوں. دل چھوٹا نہ کریں، ابھی بہت سے مواقع ملیں گے آپ کا دل جیتنے کے. اس نے گردن موڑ کر دیکھا، کسی اور جانی متوجہ تھا. زیشما نے جواب نہیں دیا. آپ اگر بور ہو رہے ہیں تو ہم کسی اور جگہ جا سکتے ہیں. نہیں بور تو نہیں ہو رہا، ویسے عجیب سا لگ رہا ہے. میں نے تو کبھی گملے میں لگے پودوں کو پانی تک نہیں دیا. آپ اتنا کچھ جانتی ہیں. یہاں آپ کی اور میری مقابلہ بازی تھوڑی ہو رہی ہے. ہاں یہ بھی ہے. عام طور پر جن لوگوں کے ساتھ میں اٹھتا بیٹھتا ہوں نا، ہر زیر بحث موضوع پہ میری پوری گرفت ہوتی ہے. پہلی دفعہ خود کو آؤٹ آف سپیس محسوس کر رہا ہوں. زیشما کے ہاتھ میں کھرپی تھی. لمبی لمبی ہری ٹہنیوں کے درمیان بیٹھ کر گوڈی کرنے لگی. خازن کو کم از کم وہ ہری ٹہنیاں ہی معلوم ہو رہی تھی. مجھے امید ہے آپ کو میرے گوڈی کرنے پر اعتراض نہیں ہوگا. میری اتنی جرت. لائے میں کرتا ہوں. اپنی جیکٹ اتار کر کرسی پر ڈالی، کف لنکس اتار کر جیب میں رکھے اور کف اوپر کو فولڈ کر کے اس سے تھوڑے فاصلے پر پنجوں کے بل بیٹھ گیا. اس نے کھرپی سامنے رکھ دی. خازن نے اناڑی پن سے کھرپی اٹھائی. پہلی وار میں ایک جڑ نکال کر ننگی کر دی، پھر وہی جڑ پکڑ کر واپس مٹی میں چھپانے لگا. زیشما کو اس کے انداز پہ ہنسی تو بہت آئی. صرف مسکرانے پر اکتفا کیا. میں جانتا ہوں دل ہی دل میں آپ کہہ مار رہی ہیں. ابھی تو آپ نے مجھے اچانک سے گھیر لیا. اگلی دفعہ میں اپنی پوری پریکٹس کر کے آؤں گا. آپ کو جیتنے نہیں دوں گا. آپ کی بات سے ظاہر ہو رہا ہے کہ آپ بزنس کے بے تاج بادشاہ ہیں. آپ کیسے کہہ سکتی ہیں؟ میرے فون میں ایک ایپ ہے گوگل، اسی سے معلوم ہوا. آپ کے بارے میں جاننے کے لیے کون سی ایپ ڈھونڈوں؟ میرے بارے میں کوئی خاص یا اہم باتیں ہے ہی نہیں، اس لیے ایپ کی ضرورت نہیں پڑے گی. آپ کتنے بہن بھائی ہیں؟ ہم 2 بہن بھائی ہیں. 3 تھے مگر میری ایک بہن بچپن میں فوت ہو گئی تھی. اگلا سوال جی پوچھیں. کھرپی سے ابھی بھی گوڈی کرنے کی بھرپور کوشش جاری رکھے ہوئے تھا. یا آخر کیا بلا اگائی ہے؟ زیشما کی مسکراہٹ گہری ہو گئی. اس کو پیاز کہتے ہیں. پیاز ایسے ہوتا ہے؟ جی. ابھی ان کو پوری طرح سے تیار ہونے میں کافی وقت درکار ہے. اس وقت گرین آنین کہہ سکتے ہیں. انٹرسٹنگ. کیا اس سارا کا سارا پیاز ہی اگا ہے؟ جی نہیں، اس لائن تک پیاز ہے، اس کے آگے لہسن. آپ کی اور میری اگلی ملاقات میرے آفس میں ہوگی. وہاں میں آپ سے بزنس کے متعلق پیچیدہ سوالات پوچھوں گا، تب مجھے سکون آئے گا. میں بھی آپ کو بتا دیتی ہوں بزنس کے الف بے سے بھی واقفیت نہیں ہے مجھے. ایک ڈیل کرتے ہیں. میں آپ کو بزنس سکھا دوں گا، بدلے میں آپ مجھے باغبانی سکھانے کو تیار ہیں. مجھے بزنس میں کوئی انٹرسٹ نہیں. ہاں جو کچھ میں باغبانی کے بارے میں جانتی ہوں وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے کو تیار ہوں. فیس کیا لیں گی؟ آپ کی امی کو شاید آپ پر زیادہ ہی یقین ہے. ان کے خیال میں آپ ان کی پسند کو رد نہیں کریں گے، یہ جانے بغیر کہ آیا ان کی پسند آپ کو پاس کرتی بھی ہے یا نہیں. وہ مجھے ایک عدد ڈائمنڈ کے ساتھ ساتھ ایک خطیر رقم دے کر گئی ہیں. آپ کی اتنی لمبی تمہید کا مقصد کیا لوں؟ آپ کی فیس یہی ہے. آپ مجھے ایک فیور دیتے ہوئے وہ چیزیں مجھ سے واپس لے جائیں. اگر میں ایسی کوئی فیور دینے کے موڈ میں نہ ہوں تو مطلب باغبانی کی کلاس گئی نہیں، پھر براہ راست آپ کی والدہ کو بھجوا دوں گی. وہ جلدی سے بولا. ان کو دکھ ہوگا، مگر جب ہم شادی نہیں کر رہے پھر دکھ کیسا؟ وہ کھرپی رکھ کر کھڑا ہو گیا. باغبانی کے علاوہ کیا شوق رکھتی ہیں؟ میری بھابھی کے مطابق مجھے گئے دنوں کی کھوج میں رونے کا بڑا ہی شوق ہے. تو آپ کو رونے کا شوق ہے؟ کبھی کبھی. پھر تو پریشانی کی کوئی بات ہی نہیں. میں نے کہیں پڑھا تھا کبھی کبھی رو لینا صحت مند روح کی علامت ہے. کاش میرے گھر والے سمجھتے. وہ کچھ کہنے کے ارادے میں تھا مگر وہاں آنے والے لڑکے کی جانب متوجہ ہو گیا. باجی آپ کے رول. جب تک وہ کھرپی رکھ کر کھڑی ہوتی خازن اس لڑکے کو بل دینے کے بعد ٹرے پکڑتا تھا. خازن صاحب یہ زیادتی ہے. اصولی طور پر بل میں نے دینا تھا. زیشما بل آپ دیں یا میں، کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق کیوں نہیں پڑتا؟ آپ بحث میں الجھا کر مجھے بھوکا رکھنا چاہتی ہیں.
آپ اتنے بڑے بزنس مین ایم ہی نہیں بن گئے، اب مجھے آپ کی چھپی خصوصیات نظر آ رہی ہیں۔ ہنستے وہیں کیاری میں پیر ڈال کر بیٹھ گیا، ٹرے سائڈ پہ رکھی اور صاف ستھرے کاغذ میں لپٹا رول اٹھایا۔ یعنی میں امید رکھوں کہ اگر ہم آج کا سارا دن ایک ساتھ رہے، ہو سکتا ہے شام تک آپ کی نہ ہاں میں بدل جائے۔ زیشما مسکراتے فاصلے بیٹھ گئی۔ آپ مذاق بہت اچھا کرتے ہیں، آپ کو ایسا لگتا ہے؟ وہ اپنا رول اٹھاتے ہوئے بولی، ہاں، پھر آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی، میں ایک انتہائی سنجیدہ انسان ہوں، بلکہ کسی حد تک سڑیل مشہور ہوں۔ مجھے تو نہیں لگے۔ وہ جان بوجھ کر موضوع بدلتے ہوئے بولا، یہ رول میری توقع سے بڑھ کر لذیذ ہیں، مجھے امید نہیں تھی اتنے صاف اور مزیدار ہوں گے۔ جناب، اگر یہ رول کلاس کے نہ ہوتے تو میں آپ جیسی شخصیت کو ہرگز بھی رولز پیش نہ کرتی۔ میری جیسی شخصیت سے آپ کا کیا مطلب؟ بھئی ایسی جانی پہچانی شخصیت، اور کہاں ہم مڈل کلاس والوں کے نان رول۔ آپ میری تعریف کر رہی ہیں یا بے عزتی؟ نہ عزت نہ بے عزتی، صرف ایک حقیقت۔ آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی، میں ایک مڈل کلاس سے تعلق رکھتا ہوں۔ میرے والد کی وفات کے بعد میں نے ایسے دن دیکھے ہیں جب مجھے کوئی نوکری نہیں دیتا تھا۔ کم عمر، کم تجربہ، کم تعلیم یافتہ لڑکا کیا کرے گا؟ اس لیے زیشما، یہ نان رول میرے لیے نئے نہیں ہیں، یہ میرے بچپن کا حصہ ہیں۔ وہ اس کی حیران آنکھوں میں دیکھ کر سنجیدہ اداس نظروں سمیت دھیرے سے مسکرایا اور رخ بدل کر کولا پینے لگا۔ کتنی دیر تک دونوں کے درمیان خاموشی چھائی رہی۔ آپ نے سب کچھ اتنی آسانی سے مجھے بتا دیا۔ ہاں، اس بات پر میں خود بھی حیران ہوں، کیونکہ میں انتہائی مغرور واقع ہوا ہوں۔ خود کو کمزور یا بے بس دکھانے سے سخت نفرت ہے مجھے۔ تمہارے سامنے نہ جانے کی خود کو چھپانے کی ضرورت محسوس نہیں کر پا رہا ہوں۔ اوہ تم! آپ سے تم پر ایک ہی جست میں آ گئے۔ ہاں یار، جب میری تمہاری شادی نہیں ہونی تو اتنا فارمل ہو کر بات کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم نے کون سا ایک دوسرے کو امپریس کرنا ہے؟ آج کے بعد ہماری کبھی ملاقات بھی نہیں ہونی۔ کیا میرے ساتھ ڈنر پہ چلو گی؟ ڈنر؟ اس نے تعجب سے اس کو دیکھا جو اس کی جانب متوجہ بھی نہیں تھا۔ ہاں ڈنر۔ خازن صاحب، میرا نہیں خیال ڈنر کی ضرورت ہے، لنچ بھی آپ کی جانب سے ہو گیا، یہی کافی ہے۔ ویسے بھی ہم اتنا سارا وقت ساتھ گزار کر اپنی فیملیز کی امیدیں ہی بڑھائیں گے۔ میرا نہیں خیال ایسا ہوگا، کیونکہ کم از کم وہ یہ تو نہیں کہیں گے کہ 2-4 گھنٹے ایک دوسرے کے ساتھ بات کرنے سے کسی کے بارے میں کیا پتہ چلتا ہے۔ ہمیں دوبارہ ملاقات کے لیے کہا جا سکتا ہے۔ یقین مانو، میری روٹین ایسی نہیں ہے جس میں سے ہر دوسرے دن میں اتنا وقت نکال سکوں۔ اسی لیے آج کا دن اگر برباد ہوا ہے تو کسی کام تو آئے۔ ہم کہہ دیں گے ایک دن اور شام ایک دوسرے کی سنگت میں گزار کر ہمیں اندازہ ہو گیا کہ ہم ایک دوسرے کے لیے بڑے ہی غیر موضوع ہیں۔ وہ سوچ میں پڑ گئی۔ ایک ڈنر کے لیے اتنا کیا سوچنا؟ تم اپنے والد اور بھائی کی رضامندی سے میرے ساتھ آئی ہو نا؟ وہ تو ٹھیک ہے، مگر ڈنر کے سلسلے میں تو بہت دیر ہو جائے گی۔ میں کبھی اتنی دیر باہر نہیں رہی، ساتھ کے ساتھ بھی نہیں۔ ساتھ کی تو اور بات تھی، وہ تو میرا محرم تھا۔ کافی دیر تک دو رفق میں دیکھنے کے بعد دھیمی سی آواز میں بس اتنا بولا، صحیح، اگر آپ چاہیں تو ڈنر میرے گھر پہ فیملی کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ ابو کو آپ سے مل کر انتہائی خوشی ہوگی۔ اگر آج تم باہر میرے ساتھ ڈنر کر لو تو اگلا ڈنر تمہاری فیملی کے ساتھ جب تم چاہو۔ کم آن زیشما، مجھے ایک پراپر ڈیٹ کا موقع تو دو۔ رد تو تم مجھے کر ہی چکی ہو، ڈیٹ میں کیا مسئلہ ہے؟ اگر اس وقت اس کو اس کی ماں یا بہن اس کے ساتھ یا پی اے میں سے کوئی فرد ایک لڑکی کے ساتھ ڈنر کرنے کے لیے یوں دلیلیں دیتے دیکھ لیتے تو ایک دفعہ تو شادی مرد کی کیفیت ضرور ہوتی۔ آج تک لڑکیاں اس کو قائل کرتی رہی تھیں، آج پہلی دفعہ زندگی میں اس کو کسی لڑکی کے ساتھ وقت گزارنے کی چاہت محسوس ہوئی تھی۔ اپنے احباب کے نزدیک وہ ایک مشین تھا۔ اس وقت وہ یہ بھی بھول گیا تھا وہ جب زیشما سے ملنے کے لیے نکلا تھا زیادہ سے زیادہ 1 گھنٹے میں واپسی کا پروگرام بنا کر نکلا تھا، اور اب 2 گھنٹے گزر جانے کے بعد وہ شام تک اس کے ساتھ رکنے کا بندوبست کر رہا تھا۔ مجھے نہیں پتا آپ کیوں اتنا اصرار کر رہے ہیں، مجھے ہاں کرنے سے پہلے گھر پہ بتا کر اجازت لینا ہوگی۔ اپنے گھر کا نمبر بتاؤ۔ وہ پینٹ کی جیب سے فون برآمد کرنے کے بعد ڈائلر کھول چکا تھا۔ زیشما نے لینڈ لائن کا نمبر بتا دیا۔ نمبر ملانے کے بعد اس نے فون زیشما کے حوالے نہیں کیا، اپنے کان سے لگا کر خود وہاں سے اٹھ کر زیشما اور اپنے درمیان فاصلے کو مزید بڑھا گیا۔ وہ اس کو بات کرتا دیکھ رہی تھی، مگر وہ کہہ کیا رہا ہے وہ سمجھ نہ آیا۔ پورے 4 منٹ تک مسکرا کر فون پہ بات کرنے کے بعد اس کی جانب آیا۔ تمہارے بھائی سے بات ہوئی ہے، اب مجھے افسوس ہو رہا ہے، میں فضول میں تمہارے ساتھ سر کھپا رہا تھا، سیدھا تمہارے گھر سے اجازت لے لیتا۔ خیر، تمہارے بھائی نے بڑی خوشی سے ہمیں ساتھ ڈنر کرنے کی اجازت دے دی ہے۔ کیا آپ کی یاسر بھائی سے بات ہوئی؟ اور کتنے بھائی ہیں؟ انہوں نے کیا کہا؟ کہہ رہے تھے یار تم لوگ 25-30 سال کے بے سیانے لوگ ہو، باہر ڈنر کرنا ہے تو کر لو، اس میں علیحدہ سے اجازت لینے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے ان سے کیا کہا تھا؟
भाई साहब, अगर आप बुरा ना मनाएं तो इस खातून को डिनर पे ले जाऊं? अब खुश? वो अपने फ़ोन पे तेज़ी से कुछ टाइप कर रहा था जब वो अपनी जगह से उठते हुए बोली, माजरत के साथ, मैं आपके साथ डिनर पे जाने की बिल्कुल भी ख्वाहिशमंद नहीं हूँ। उसके चलते हुए हाथ एक लम्हे को रुके। उसने सर उठाकर जेशमा को देखा। सूरज उसके चेहरे पे चमक रहा था, हल्की सी लाली के साथ पसीने के चंद कतरे उसके नाक की नोक पे बड़े नाज से मुंजमद थे। मैंने टेबल बुक करवा लिया है, अब तो जाना ही पड़ेगा। इसने अपने फ़ोन की स्क्रीन जेशमा के सामने की, जिस पे फ़ाइज़ नामी नंबर से आए मैसेज में तफसील दर्ज थी। उसका गुस्सा उबल कर बाहर आया। आप मुझे घर तक छोड़ दें या मैं ख़ुद से चली जाऊँ। खाज़िन की नज़रें उसके चेहरे पे टिक गईं। कितनी देर वहीं रही, माथे पर शिकन लिए बज़ाहिर अपने हाथ साफ़ कर रही थी। उसने गहरा सांस खारिज किया। आज वो ख़ुद को भी हैरान कर रहा था। गुस्सा किस बात पर आ रहा है? आपके धौंस और ज़बरदस्ती पर। मैडम, मैंने आपके भाई से इजाज़त ली है, तो फिर डिनर भी मेरे भाई के साथ कीजिएगा। चलो चलें। जेशमा ने चीज़ें तेज़ी से उनकी जगह पर रखी, उसके पीछे चल पड़ी। वापसी का रास्ता मुख्तसर खामोशी में कटा था। उसको घर के गेट पे उतारते वक्त खाज़न ने बड़े तहम्मुल से अपने प्रोग्राम से आगाह किया था। मैं 7 बजे तुम्हें लेने आऊँगा, इस उम्मीद पर कि तुम डिनर के लिए तैयार मिलोगी। इससे पहले कि इसके मुंह पे एक दफ़ा फिर से इनकार करती, गाड़ी आगे बढ़ा ले गया। वो अपनी मुट्ठियाँ भींच कर रह गई। अंदर कदम रखते ही पहली बात उसने की, वो सुनकर भाभी समेत अब्बू के चेहरे पे मुस्कुराहट दौड़ गई। उसने अपनी कोफ्त में उनकी मुस्कुराहटों को नोटिस ही ना लिया। अजीब ऐसा आदमी है। मैं कह रही हूँ भाई, डिनर पे नहीं जाना तो नहीं जाना, सुन ही नहीं रहा। यासिर भाई को भी क्या पड़ी थी, एम ही उठाकर इजाज़त दे दी। अब करें इनकार, मैं तो नहीं जाती डिनर विनर पे। 3 बजे वो घर आई थी। ज़ोहर पड़ी न, थोड़ी देर आराम किया। शाम की चाय बना रही थी जब भाभी की आवाज़ देने पर किचन से निकलकर हाल में आई। सामने भाभी एक बड़ा सा बॉक्स लिए खड़ी थी। ये क्या है? खाज़न का ड्राइवर देकर गया है। जेशमा ने बेख्तियार अपने गिर्द मौजूद अफराद को देखा। यासिर भाई टीवी में मगन हो गए। अब्बू शाम के अखबार में सर्दियाँ नज़र आए। दानियाल अपने MP3 के हेडसेट लगाए बैठा था। सबा ख़तरनाक तासुरात के साथ बॉक्स को देख रही थी। जेशमा ने बॉक्स को ऐसे देखा, किसी भी लम्हे उसमें से सांप निकल आएगा। जो लेकर आया ना, उसी के हाथ वापस भिजवाएं। खोल कर तो देखो। भाभी की बात पर उसने गर्दन को ज़ोर ज़ोर से नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। यह आदमी अपनी माँ से भी ज़्यादा चिपकू है। मेरी मत मारी गई थी, मुझे नरमी से पेश नहीं आना चाहिए था। मुझे इस मुलाकात के लिए भी हाँ नहीं करना चाहिए था। यासिर भाई, मदद के लिए यासिर के सामने जाकर खड़ी हुई। कोई अजनबी आदमी आपकी बहन को गिफ्ट भेज रहा है, उठकर ये सब उसको शुक्रिया के साथ वापस करके आएँ। यासिर ने टीवी से नज़र हटाकर इसको देखा, फिर फ़रहीन के हाथ में पकड़े बॉक्स को देखा। अब्बू, इसको बता दें, हमने इसका रिश्ता खाज़न के साथ फ़ाइनल करने का सोच लिया है। इस लिहाज से अब वो अजनबी नहीं, और इसकी जानिब से अगर कोई तोहफ़ा आता है तो जेशमा पर फ़र्ज़ है शुक्रिया के साथ वसूल करे, ना कि बच्चों की तरह बेतुका शोर मचाए। कमरे में टीवी के शोर के बावजूद खामोशी सी छा गई। वो बेयकीनी के साथ भाई का चेहरा देखे गई। ख़ुद को तसल्ली दी, यकीनन मैंने गलत सुना है। यासिर भाई मुझे तंग करने को ऐसा कह गए। अब्बू ने यासिर भाई को ऐसी नज़रों से देखा जैसे कह रहे हो, बहुत अच्छे, सबसे मुश्किल काम मेरे ज़िम्मे लगा दो। जेशमा, इधर आओ। अब्बू ने अखबार को तह लगाकर एक तरफ रखा, चश्मा उतार कर ऊपरी जेब में रखा और अपनी सारी तवज्जो बेटे की जानिब की, जो किसी रोबोट की तरह उनके पास आकर गिरने पड़ने के अंदाज में सोफे पे बैठी। बेटा, अगर मैंने तुम्हारी शादी ना करनी होती तो मैं ये रिश्ते देखने दिखाने के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पड़ता। पर अब्बू ने दरमियान में हाथ उठाकर उसको टोक दिया। ना जेशमा, आज हम जज्बाती बिल्कुल नहीं हो रहे। आज सिर्फ होश से काम लेना। जितना वक्त सोग में गुजार लिया वही बहुत है। मैं हरगिज़ नहीं चाहूँगा तुम एक साए के पीछे सारी ज़िंदगी को रोक लगा कर बैठो। आज तलबगार आ रहे हैं। अगर आज होने वाली दस्तक की कदर ना की तो एक वक्त वो आएगा जब तुम और मैं ये चाहेंगे कोई तो हो जो आकर दस्तक दे। पर बेटे, कोई नहीं आएगा। खाज़न से मिली हो, अगर वो पसंद नहीं है कोई बात नहीं, मैंने 3 लड़के और पसंद किए हैं। 1-2 रिश्तेदारों में से हैं, एक गैर है। फ़रहीन को सबकी तस्वीरें दे दी हैं, तुम वो देख लो। शादी से फ़रार नहीं दे सकता हूँ मैं तुम्हें, मगर ये ज़रूर कहूँगा तुम्हारी शादी उसी से करूँगा जिसके लिए तुम हाँ करोगी। फिर वो फ़रहीन की जानिब पलटे। फ़रहीन, बहन को वो तस्वीरें दिखाओ। फ़रहीन ने जी अच्छा कहकर सर इस बात में हिलाया। इससे पहले जेशमा वहाँ से हट गई। डिनर का वक्त गुजरे अब तो कई घंटे हो चुके थे। आज सबसे अजीब बात यह हुई कि वो रोई नहीं। अब्बू के कहे गए हर लफ्ज़ ने रूह पर जितना भी जुल्म किया, आज आँख से कतरा भी नहीं टपका था।
5 मिनट पहले तक फरहीन भाभी इसके पास ही मौजूद थीं। सारा कुछ बताने के बाद उसके पेशानी भी प्यार देकर चली गई थी। खाजिन का भेजा गया बॉक्स उसके सामने बेड पर पड़ा हुआ था। अभी तक हाथ बढ़ाकर उसको खोला तक नहीं था। न जाने जब तक अपनी सोचों में गुम रहती, मोबाइल की बेप ने चौंकाया। अनजान नंबर से मैसेज था। मैं चाहता हूँ तुम्हारा फैसला मेरे हक में हो। ज़ेशमा के माथे पर तेवरी आई। गुस्से से जवाब लिख कर भेजा। एक झूठा बेतबार आदमी। फ़ौरन ही जवाब आ गया। मुझे इतने अच्छे से जान गई हो तो ये भी जान लो, मैं इरादे का बहुत पक्का हूँ। मैं तुम्हें इनकार कर रही हूँ।